बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाठ 93 नॉवल डीवल की जान, मुसन्निफा बुशरा राजपूत। ज़ियोन ने नरमी से उसका हाथ थामा। तुम सिर्फ मेरे साथ चलो, बाकी काम मैं कर लूँगा। आयला ने उसके मजबूत हाथ और मोहब्बत भरे चेहरे को देखा और एक दिलकश मुस्कुराहट के साथ हवेली के अंदर कदम बढ़ा दिए। आज की शॉपिंग में भले ही जुनायरा के तहाइफ, दादा जान की शाल और हमजा और अरसलान का सामान शामिल था और आयला की वो ख़ास पंख बारबी फ्रॉक भी, मगर ज़ियोन के लिए इस पूरे दिन की सबसे कीमती और नायाब चीज़ आयला के चेहरे पर फैली वो बेसाख्ता और मासूम खुशी थी, जिसकी खातिर वो अपनी पूरी दुनिया भी निछावर कर सकता था। सुबह के सूरज की पहली किरण जैसे ही शाह हवेली के ऊंचे सफ़ेद संगे मरमर के मीनारों और कुशादा सहन पर पड़ी, हवेली का चेहरा ही बदल गया। उजली धूप जब हवेली के मरकजी दालान में नस्ब फवारे के पानी पर पड़ती तो पानी की बूंदें मोतियों की तरह चमक उठती। जुनायरा और शहरयार के निकाह की तैयारियां शुरू हो गई थीं। हॉल रूम की बड़ी सी नीले और सुनहरी पर्दों वाली खिड़कियों के पास सुबह से ही हवेली के मुलाजमीन की दौड़ धूप जारी थी। एक तरफ मार्बल के फर्श को चमकाया जा रहा था तो दूसरी तरफ बड़ी शम्मादानों और सुनहरी गुलदानों को मखमली कपड़ों से साफ करके तरतीब से रखा जा रहा था। हवा में मोतिये, गुलाब और संदल की चुटुकती खुशबुएं बसी हुई थीं, जो बावर्ची खाने से आने वाली इलायची और ज़ाफ़रानी कहवे की महक से मिलकर माहौल को सहरंगेज़ बना रही थीं। आयला आज सुबह ही उठ चुकी थी। उसके चेहरे पर एक अजीब सा जोश और मासूमियत चमक थी। उसने जल्दी से हल्के फेरोजी रंग का सादा मगर खूबसूरत कॉटन का सूट पहना, बालों की लंबी चूटी बनाई। उसके बाद वो सीधी जुनायरा के कमरे की तरफ भागी। जुनायरा का कमरा हवेली की पहली मंजिल पर वाक़े था। आयला ने दरवाज़ा खटखटाने की जहमत बिल्कुल नहीं की और एक ही झटके में हैंडल घुमाकर अंदर दाखिल हो गई। कमरे का मंजर देखने के काबिल था। बिस्तर पर, सोफे पर और टेबल पर जगह जगह रंग बिरंगे शॉपिंग बैग्स, शफोन और सिल्क के कपड़ों के थान, काम वाले दुपट्टे, जूते और ज्वेलरी बॉक्स बिखरे पड़े थे। सुनायरा बिस्तर के किनारे बैठी, हाथ में एक खूबसूरत काम वाला सुर्ख दुपट्टा लिए उसे तह करने की कोशिश कर रही थी। सुनायरा आयला ने खुशी से चहकते हुए पुकारा और दौड़कर सीधी बिस्तर पर बैठ गई, जिससे एक दो बैग्स नीचे गिरते गिरते बच्चे और बिस्तर के गद्दे में हल्का सा उलट पलट हुई। जुनायरा ने चूक कर उसे देखा और मुस्कुरा दी। आयला, तुम सुबह सुबह इतनी खुश? और आराम से बैठो, मेरी दुल्हन के कपड़े और चीज़ें ख़राब कर दोगी तुम। आयला ने फ़ौरन नीचे गिरे हुए शॉपिंग बैग को उठाया और बिस्तर पर रखते हुए बोली, ख़राब कैसे होंगे? मैं तो तुम्हारी मदद करने आई हूँ। दिखाओ मुझे, तुम्हारी शादी की शॉपिंग में क्या क्या आया है। एक एक चीज़ देखनी है मुझे। आयला ने बगैर जुनायरा के जवाब का इंतज़ार किए पास ही रखा एक गहरा सुर्ख बॉक्स उठा लिया। जैसे ही उसने उसका सुनहरी लॉक खोला, अंदर से मोतियों और नगीनों से जुड़ा एक सेट निकला। वाह जुनायरा, ये देखो, ये कितना चमक रहा है। आयला ने वो सेट अपने गले से लगाकर शीशे में देखा। तुम जब इसे निकाह के दिन पहनोगी ना, तो शहरयार तो तुम्हें देखता ही रह जाएगा। सुनायरा का चेहरा आयला की इस बेसाख्ता बात पर लम्हे भर में गुलाबी हो गया। तुम भी ना आयला, कुछ भी बोल देती हो। और तुम जरा ये वाला सूट देखो। सुनायरा ने गहरे जामी रंग का एक सूट खोलकर आयला के सामने फैला दिया। उसके काम की नफासत देखकर आयला ने अपनी उंगलियां उसके कढ़ाई वाले बॉर्डर पर फेरा। ये बहुत खूबसूरत है जुनायरा, इस पर जो बारीक सितारे लगे हैं वो रोशनी में कितने चमक रहे हैं। आयला ने बहुत बारीकी से इस सूट का जायजा लेते हुए कहा। अभी वो दोनों एक एक करके मेकअप के डब्बों को खोल खोल कर देख ही रही थीं कि कमरे के अध खुले दरवाजे से हमजा और अरसलान चुपके से अंदर दाखिल हुए। हमजा के हाथ में माल्टे का जूस का ग्लास था और अरसलान अपने हाथ में एक पिस्ता चबा रहा था। हमजा ने कमरे की हालत और आयला की चमकती आंखें देखकर सीटी बजाई। ओहो, तो यहाँ दुल्हन के कमरे में मुकम्मल रीडिंग जारी है। भाभी, आप जुनायरा का सामान चेक कर रही हैं या उसमें से आधा सामान छुपटे से अपने पास शिफ्ट करने का इरादा है? आयला ने फ़ौरन जामनी सूट को जुनायरा की गोद में डाला और बिस्तर से उठकर दोनों देरों के सामने डट कर खड़ी हो गई। उसने अपने दोनों हाथ अपनी कमर पर रखे
اور غصے کی مصنوعی نوٹنگ کرتے ہوئے بولی، تم دونوں کو صبح صبح اور کوئی کام نہیں ہے کیا؟ جب دیکھو مجھے چھیڑنے آ جاتے ہو، اور میں کیوں لوں گی زنائرہ کی چیزیں؟ تم دونوں نے دیکھا نہیں کہ زیان نے مجھے کتنی پیاری پنک فراک دلا کر دی ہے؟ وہ اس سب سے 1000 گنا زیادہ خوبصورت ہے۔ حمزہ نے ہنستے ہوئے جوس کا ایک گھونٹ لیا اور بولا، ہاں ہاں بھابھی، ہمیں معلوم ہے کہ زیان بھائی کا دیا ہوا پنک فراک آپ کے لیے دنیا کا 8واں عجوبہ ہے، لیکن یہاں زنائرہ کا سامان دیکھ کر جو آپ کے چہرے پر لالچ کی چمک آئی ہے، اس کا کیا؟ ارسلان نے بھی فوراً بولا، اگر میں زیان بھائی کو جا کر بتا دوں کہ بھابھی کو زنائرہ کا سامان پسند آ رہا ہے تو بھائی ابھی ڈرائیور کو مال بھیج کر پورا بوٹیک ہی حویلی منگوا لیں گے۔ زنائرہ نے ان دونوں کی شرارتوں اور آئلہ کا سرخ ہوتا ہوا چہرہ دیکھ کر ہنستے ہوئے مداخلت کی، تم دونوں جاؤ یہاں سے، کیوں میری پیاری بہن کو تنگ کر رہے ہو؟ اگر میں نے زیان کو بلایا نا تو تمنوں کی یونیورسٹی کی چھٹیاں ختم ہو جائیں گی اور وہ تم دونوں سے حویلی کے سارے کام کروائے گا۔ زیان کے نام کا اثر فوراً ہوا۔ حمزہ نے جلدی سے اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھی اور ارسلان بھی فوراً سیدھا ہوا۔ حمزہ بولا، توبہ توبہ زنائرہ، صبح صبح بھائی کی دھمکی نہ دو، ہم تو بس اپنی معصوم بھابھی سے تھوڑی گپ شپ لگا رہے تھے، ہم جا رہے ہیں نیچے۔ دونوں مسکراتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئے۔ آئلہ نے ان کے جانے کے بعد لمبی سانس لی اور زنائرہ کی طرف دیکھ کر بولا، یہ دونوں بالکل بچوں کی طرح ہیں، بس مجھے تنگ کرتے رہتے ہیں۔ زنائرہ نے آئلہ کا ہاتھ تھاما اور پیار سے بول، تم ان کی باتوں پر دھیان مت دو آئلہ، تم یہ دیکھو کہ شہریار نے میرے لیے جو گھڑی بھیجی ہے وہ کیسی ہے۔ زنائرہ نے 1000 ڈبہ کھولا جس میں سے سفید ڈائمنڈز والی ایک بے حد نفیس گھڑی چمک رہی تھی۔ آئلہ نے وہ گھڑی اٹھائی اور زنائرہ کی کلائی پر باندھ کر دیکھی۔ یہ تو تمہاری کلائی پر بہت اچھی لگ رہی ہے زنائرہ، شہریار کی پسند ورائٹیز بہت زبردست ہے۔ ابھی کورو گھڑی کی خوبصورتی پر بحث کر ہی رہی تھی کہ نیچے حویلی کے پورچ سے گاڑیوں کے بریک کی آواز آئی اور اس کے ساتھ ہی حویلی بڑھ گئی۔ شہریار کی چھوٹی بہن عنایہ اور اس کا چھوٹا بھائی اذلان حویلی پہنچ چکے تھے تاکہ نکاح کے تمام تر انتظامات اور رسموں میں ہاتھ بٹا سکیں۔ عنایہ سفید اور پیلے رنگ کے خوبصورت فراق میں ملبوس تھی۔ وہ سیڑھیاں چڑھتی ہوئی سیدھی زنائرہ کے کمرے کی طرف آئی۔ عنایہ نے دروازہ کھولا اور چہکتے ہوئے بولی، سرپرائز، میں آ گئی۔ وہ بھاگ کر آئی اور سیدھی زنائرہ کے گلے لگ گئی۔ زنائرہ نے بھی اسے خوشی سے گلے لگایا۔ بھابھی، مبارک ہو آپ کو، اب وہ دن ہی گیا جب آپ میری بھابھی بننے جا رہی ہو۔ عنایہ نے الگ ہو کر زنائرہ کے دونوں گالوں کو چوما، پھر اس کی نظر آئلہ پر پڑی۔ اور آئلہ، بھابھی، آپ کیسی ہیں؟ آئلہ نے مسکرا کر عنایہ سے ہاتھ ملایا اور کہا، میں بالکل ٹھیک ہوں عنایہ، تم آئے تو بہت اچھا ہوا، اب تیاریوں میں اور مزہ آئے گا۔ عنایہ نے فوراً گملے میں رکھی چیزوں پر نظر دوڑائی اور بولی، میں اور اذلان پورا پلان بنا کر آئے ہیں، نکاح کا سٹیج، پھول اور حویلی کی روشنیوں کا سارا انتظام ہم خود کریں گے۔ بھائی نے سختی سے ہدایت دی ہے کہ زنائرہ کو ذرا بھی تھکن نہیں ہونی چاہیے۔ اس بات پر زنائرہ کا چہرہ ایک بار پھر شرم سے جھک گیا۔ اسی دوران اذلان بھی کمرے کے باہر آیا۔ وہ سیاہ کرتا پاجامہ پہنے ہوئے کافی سنجیدہ اور خوش اخلاق نظر آ رہا تھا۔ اس نے دروازے کے پاس کھڑے ہو کر سلام کیا، السلام علیکم بھابھی، السلام علیکم آئلہ۔ زنائرہ اور آئلہ نے سلام کا جواب دیا۔ اذلان نے اندر قدم نہیں رکھا بلکہ باہر سے ہی کہا، بھابھی، حویلی کے مرکزی ہال میں لائٹنگ اور پھولوں کے جو ڈرافٹ شہریار بھائی نے بھیجے تھے، میں نے حمزہ اور ارسلان کے ساتھ مل کر ان پر کام شروع کروا دیا ہے۔ دادا جان اور امی جان نیچے بیٹھ کر سب دیکھ رہے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی خاص پھول پسند ہے تو بتا دیں۔